लाइफ स्टोरी चैनल में आपका स्वागत है। हमारी आज की कहानी है घमंड बहू का। आज गीता जी के पांव तो जमीन पर ही नहीं पड़ रहे थे। उनका पोता पूरे 1 महीने का हो गया था। उनके जन्म के अवसर पर उनके बेटे बहू ने अपने ऑफिस के दोस्तों और आस पड़ोस के लोगों के लिए पार्टी रखी है। गीता जी मेहमानों की आवभगत में मशगूल थीं और मेहमानों के लिए गर्मा गर्म चाय रसोई घर में से लेकर आ रही थीं। तभी अचानक उनका पैर रसोई घर के दरवाजे की चौखट से टकराया और गीता जी के हाथ से चाय की ट्रे छूट कर गिर गई। उन्होंने खुद को बड़ी मुश्किल से गिरते गिरते बचाया, लेकिन इस दौरान उनकी साड़ी पर चाय गिर गई और दाग पड़ गए। उसी समय उनकी बहू पूजा गुस्से में तमकती हुई उनके पास आई और बजाय ये पूछने के कि कहीं उन्हें चोट तो नहीं आई, उनकी बहू चिल्लाते हुए कहने लगी, माँ जी, आप इतनी लापरवाह कैसे हो सकती हैं? आखिर आपका ध्यान कहाँ रहता है? बहू की बातें सुनकर गीता जी हैरानी से अपनी बहू की ओर देखने लगीं। फिर बहू बोली, अरे ऐसे क्या देख रही हैं? मैंने आपको इतनी महंगी साड़ी पहनने को दी थी और आपने उसे खराब कर दिया। यह साड़ी मेरी माँ ने मुझे दी थी। जानते हैं कितनी महंगी साड़ी थी? आपको तो कपड़े पहनने की बिल्कुल भी तमीज नहीं है। तभी गीता जी, जिन्हें अपनी बहू की बातें सुन अपराध बोध होने लगा था, रूंधे स्वर में कहने लगी, नहीं बहू, मेरी कोई गलती नहीं थी। मैं तो केवल चाय लेकर आ रही थी। इस दौरान मुझे पता ही नहीं चला कि कब मेरा पैर चौखट से टकरा गया और यह सब हो गया। लेकिन उनकी बहू पूजा कुछ सुनने को तैयार ही नहीं थी। मुंह बनाते हुए वह बोली, नहीं नहीं, आपकी गलती थोड़ी ही है। दरअसल गलती तो मेरी है जो आपको अपनी साड़ी पहनने के लिए दे दी। आप इन साड़ियों के लायक हो ही नहीं। सामने से उनका बेटा विनोद भी गुस्सा करते हुए कहने लगा, माँ, इतनी महंगी साड़ी पहनी थी तो ध्यान रखना चाहिए था ना। अब देखो, पूजा की पूरी साड़ी खराब हो गई। सभी मेहमानों की नजर गीता जी पर थी। अपने बेटे और बहू द्वारा बोले गए इतने कड़वे शब्दों से आहत होकर गीता जी से अब रुका न गया। वो अपने कमरे में जाकर बैठ गईं। गर्मा गर्म चाय गिरने के कारण गीता जी के हाथों में छाले पड़ गए थे, जिन पर किसी का ध्यान नहीं गया था। लेकिन उन छालों की जलन भी उन्हें इतनी तकलीफ नहीं दे रही थी जितनी बेटे बहू की तीखी बातों से उनके दिल को तकलीफ पहुंची थी। रह रहकर गीता जी की आंखों से आंसू बहते जा रहे थे। सोचने लगी कि पूरे 2 महीने हो गए उन्हें अपने बेटे बहू के घर आए और इस दौरान उन्होंने उनके लिए क्या क्या नहीं किया। घर में सुबह से लेकर शाम तक एक टांग पर खड़ी होकर काम करती रही। बहू और बेटे की हर ख्वाहिश को पूरा किया। थकावट होने के बावजूद भी मुंह से उफ तक ना की। लेकिन बहू को यह सब नजर नहीं आया और आज अगर उसकी साड़ी पर थोड़े दाग लग गए तो सबके सामने उसने कैसे मेरी इज्जत की धज्जियां उड़ा कर रख दी। आज वो उस दिन को कोस रही थी जब अपने बेटे बहू की बात मानकर खुशी खुशी उनके घर चली आई थी। दरअसल आज से करीब 2 महीने पहले जब पूजा माँ बनने वाली थी और एक दिन विनोद सुबह सुबह ऑफिस जाने के लिए तैयार हो रहा था, तो पूजा उसके पास आकर बैठ गई और बोली, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है। मेरी हालत तो तुम जानते ही हो। अब मुझसे घर के सारे काम नहीं हो पाते हैं। मैं सोच रही हूँ कि हम दिन भर के काम के लिए एक मेड लगा लेते हैं। पूजा की यह बात सुनकर विनोद ने कहा, नहीं यार, मेड का तो बहुत खर्चा हो जाएगा। अभी मुझे ऑफिस जाने के लिए देर हो रही है। इस बारे में हम रात को बात करेंगे। मैं इसका कोई न कोई हल जरूर निकालूंगा। तुम चिंता मत करो। मैं कुछ ऐसा करता हूँ जिससे तुम्हारे सारे काम भी हो जाएं और तुम्हें आराम ही आराम मिले। पूजा विनोद की यह बात सुनकर बहुत खुश हो गई और चहकते हुए बोली, ऐसा क्या करने वाली हो, मुझे तो बताओ। तब विनोद ने कहा, बस तुम देखते जाओ। मैंने जो तरकीब सोची है उसे सांप भी मर जाएगा और लाठी भी नहीं टूटेगी।
इतना कहकर विनोद अपने ऑफिस चला गया। रोजाना की तरह विनोद के जाते ही पूजा के मोबाइल की घंटी बज उठी और काफी देर तक पूजा अपनी माँ से बातें करती रही। शाम को जब विनोद वापस आया तो पूजा से कहने लगा, तुमसे घर का काम नहीं किया जाता ना, इसलिए मैंने सोचा है कि मैं अपने माँ बाबूजी को यहाँ बुला लेता हूँ। माँ तुम्हारा ख्याल भी अच्छे से रखेगी और घर का काम भी आसानी से हो जाएगा। अपने सास ससुर को बुलाने का नाम सुनकर पूजा का मुंह बन गया और कहने लगी, ये तरकीब निकाली थी तुमने? जब तुम्हारे माँ बाबूजी यहाँ रहेंगे तब कितना खर्च हो जाएगा, इस बारे में तुमने नहीं सोचा? अरे पूजा, इसकी चिंता करने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं है। माँ हमारे घर का सारा काम अच्छे से कर देंगी और बाद में बच्चे को पालने के लिए भी हम माँ को इसी घर में रखेंगे। तुम्हें काम वाली बाई की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। यह बात सुनकर पूजा तपाक से बोली, अरे हाँ, यही बात तो मेरी माँ ने भी कही थी कि सासू माँ के होते हुए तुम्हें नौकरानी की क्या जरूरत है। तभी विनोद उसे प्रश्नवाचक निगाहों से देखने लगा। तो पूजा बोली, वो मेरा मतलब है, माँ का फोन आया था, वो भी यही कह रही थी कि अपनी सास को पूरे 6 महीने के लिए अपने घर पर बुला लेना। घर के काम से लेकर बच्चे को संभालने तक सारे काम वही करती रहेगी। लेकिन विनोद, माँ का तो ठीक है, लेकिन बाबूजी का यहाँ क्या काम है? उन्हें वहीं गांव में ही रहने दो, यहाँ तो केवल माँ की ही जरूरत है। तभी विनोद बोला, पूजा तुम समझती नहीं हो, अगर हम माँ को इतने समय के लिए बुलाएंगे तो बाबूजी के खाने पीने की समस्या हो जाएगी, और अगर वो यहाँ पर रहेंगे तो बाहर के सारे काम करते रहेंगे। सब्जी लाना, दूध लाना, राशन का सामान लाना, सब काम पिताजी कर लेंगे। और फिर तुम यह क्यों भूल जाती हो कि उन्हें पेंशन भी तो मिलती है। जब वो इस घर में रहेंगे तो पेंशन भी तो इसी घर में खर्च करेंगे ना, मेरा खर्चा भी कम होगा। फिर विनोद ने कहा, जब बाबूजी रिटायर हुए थे तो रिटायरमेंट पर उन्हें अच्छी खासी रकम मिली थी जिसकी उन्होंने एफडी बनवा ली थी। अब वो एफडी मैच्योर होने वाली है। जब बाबूजी यहाँ आएंगे तो लगे हाथ में उनसे उन पैसों के बारे में भी बात कर लूंगा। फिर हम एक बड़ा सा घर खरीदेंगे और सुकून से रहेंगे। तभी पूजा बोली, लेकिन फिर कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे माँ बाबूजी भी हमेशा के लिए हमारे साथ ही रहने आ जाएं। मैं उन लोगों के साथ हरगिज नहीं रह सकती। तभी विनोद ने कहा, अरे यार, तुम चिंता क्यों करती हो? एक बार पैसे हाथ में आ जाने दो, उसके बाद जैसा तुम कहोगी वैसा ही होगा। विनोद की यह बात सुनकर पूजा तो जैसे खुशी से उछल पड़ी और झट से बोली, फिर देर किस बात की है? जल्दी लगाओ ना अपनी माँ को फोन। हाँ हाँ, अभी लगाता हूँ। ऐसा कहकर विनोद ने अपनी माँ को फोन किया और कहा, माँ, पूजा की तबीयत कुछ ठीक नहीं रहती, 8वां महीना चल रहा है, अब उसे घर का काम भी नहीं किया जाता और यहाँ तो काम वाली बाई भी नहीं मिल पा रही। माँ, एक काम करो ना, कुछ समय के लिए आप यहाँ पर आ जाओ। बेटे की बात सुनकर गीता जी बोली, ठीक है बेटा, मैं इस बारे में तुम्हारे बाबूजी से बात करती हूँ। ऐसा कहकर गीता जी ने फोन रख दिया। शाम को जब गोपाल दास जी घर लौटे तो गीता जी उनसे कहने लगी, सुनिए जी, आपके बेटे का फोन आया था, बता रहा था कि बहू की तबीयत ठीक नहीं रहती, अगले महीने उसकी डिलीवरी है और उन्हें कोई मेड भी नहीं मिल पा रही, इसलिए उन्होंने हम लोगों को बुलाया है। पत्नी की यह बात सुनकर गोपाल दास जी बोले, बात तो ठीक है गीता, जब बच्चों को हमारी जरूरत है तब हम लोग काम नहीं आएंगे तो और कौन काम आएगा। बेटा बहू हमें इतनी बड़ी खुशी देने जा रहे हैं तो क्या हम उनकी इतनी मदद नहीं कर सकते? वहाँ बहू को परेशानी हो रही होगी, तुम जल्दी से सामान पैक करो और वहाँ चलने की तैयारी करो। अपने पति की यह बात सुनकर गीता जी खुश हो गईं
उन्होंने तुरंत अपने बेटे को फोन किया और उत्साह से बोली, बेटा, हम 1-2 दिन में ही तुम्हारे पास पहुंच जाएंगे। गीता जी ने बड़े ही लाड प्यार और हमदर्दी के साथ अपने बेटे के पास आने के लिए हाँ तो कर दी, लेकिन उन्हें इस बात का जरा भी एहसास नहीं था कि उनका बेटा और बहू उन्हें किस इरादे से अपने पास बुला रहे थे। 2 दिन के बाद गीता जी और गोपाल दास जी अपने बेटे बहू के पास बड़े शहर में पहुंच गए। जैसे ही वे लोग घर पहुंचे तो विनोद ने कहा, देखो ना माँ, आपकी बहू की कल से तबीयत कितनी खराब है, उल्टियां हो रही हैं। अब तक तो जैसे तैसे मैं खाना बनाकर काम चला रहा था, अब आप आ गई हैं तो आप रसोई संभालिए और घर की बाकी जिम्मेदारियां भी अब आपके हवाले हैं। बेटे ने उनसे इतना हक जताकर बात की तो गीता जी बहुत खुश हो गईं। सोचने लगी कि मेरा बेटा मुझसे कितना प्यार करता है, कितने अपनेपन से उसने मेरे आते ही सारे घर की जिम्मेदारी मुझे सौंप दी। पहुंचते ही गीता जी ने घर का सारा कार्यभार संभाल लिया और पूरे घर का काम करने लगी। सुबह के नाश्ते से लेकर रात के खाने तक का सारा काम गीता जी अकेले ही संभालती थीं। अपनी पत्नी को दिन रात काम में जुटे हुए देख गोपाल दास जी उनसे कहने लगे, अरे भाग्यवान, तुम पूरा दिन काम में ही लगी रहती हो, कहीं अपनी तबीयत खराब मत कर लेना। फिर गीता जी हंसते हुए कहती, अरे आप भी ना, बेटा बहू मुझे दादी बनाने जा रहे हैं, कोई मजाक थोड़ी ना है। हम खुशी के आगे तो मुझे अपने घुटनों का दर्द भी नजर नहीं आता। एक बार सब कुछ अच्छे से निपट जाए तो मेरी चिंता खत्म होगी। तभी कमरे से पूजा की आवाज आई, माँ जी, मेरे लिए चाय बना देना। उसी समय विनोद भी ऑफिस के लिए तैयार हो गया। माँ, मेरा नाश्ता कहाँ है? गीता जी फिर से काम करने में जुट गईं। आखिरकार वो समय भी आ गया जब घर में एक नन्हा मेहमान आ गया। सभी लोग खुशी से फूले नहीं समा रहे थे और गीता जी तो दादी बनने की खुशी में अपनी सारी थकावट ही भूल गई थी। बड़ी खुशी खुशी अपने बहू की सेवा करते जा रही थीं। उसी समय से खाने के लिए पौष्टिक भोजन देती, बच्चे की बादाम के तेल से मालिश करती और माँ बेटे दोनों का बहुत अच्छे से ख्याल रखती। एक दिन गीता जी और गोपाल दास जी अपने पोते को गोद में लेकर उससे खूब लाड़ प्यार जता रहे थे। वे दोनों तो उसकी बलाएं ही लेते जा रहे थे। तभी उनका बेटा विनोद उनके पास आया और अपने पिता से कहने लगा, बाबूजी, आप तो जानते हैं कि हमें एक बड़ा घर लेना है। यह घर हम लोगों को बहुत छोटा महसूस होता है और आपको तो पता है कि घर खरीदने में लाखों रुपए की जरूरत होती है। फिर गोपाल दास जी बोले, तो बेटा, इसमें परेशानी वाली क्या बात है? अगले महीने मेरी एफडी मैच्योर होने वाली है। अब इस उम्र में हमें इतने पैसों की भला क्या जरूरत है? जितना भी पैसा आएगा वो सब तुम रख लेना। यह बात सुनकर विनोद की तो बाँछें ही खिल गईं। उसके बाद अभी कुछ दिन ही बीते थे कि पूजा को घर में बैठे हुए अपने ससुर जी खटकने लगे। उसे ऐसा लगता था कि जैसे वो तो किसी काम के हैं ही नहीं। घर का सारा काम तो उसकी सास ही करती है। ससुर जी तो बस घर में बैठकर काम ही बढ़ाते रहते हैं। तो पूजा ने अपने पति विनोद से कहा, आप अपने पिताजी को वापस उनके गांव भेज दीजिए। फिर विनोद ने उसे डांटते हुए कहा, पूजा, तुम्हारा दिमाग खराब तो नहीं हो गया? तुम बाबूजी को घर भेजने की बात कर रही हो? मालूम भी है उनकी एफडी में जितना पैसा पड़ा है उसी पैसे से बड़ा मकान खरीदने का हमारा सपना पूरा होने वाला है और मैंने उस पैसे के लिए बाबूजी से बात भी कर ली है। इसलिए जब तक वो पैसे नहीं आ जाते कोई भी ऐसी बात मत करना जिससे कि बाबूजी नाराज हो जाएं। अगले दिन जब गीता जी रसोई घर का सारा काम निपटाकर कमरे में पहुंची तो गोपाल दास जी बैठे हुए कुछ सोच रहे थे। गीता जी बोली, अरे क्या बात है, बहुत सोच में डूबे हुए हैं? तब गोपाल दास जी ने कहा, गीता, बहुत समय से विनोद बड़ा मकान खरीदने की जिद कर रहा है। देखा जाए तो उसकी भी बात सही है।
اب میں ریٹائرڈ ہو چکا ہوں، اب بڑھاپے میں ہم کب تک بیٹا بہو سے الگ رہیں گے؟ آخر کار تو ہمیں بھی بڑھاپے میں بیٹے بہو کا سہارا چاہیے۔ تو میرے من میں وچار آ رہا ہے کہ ہم اپنے گاؤں والا مکان اور زمین بیچ دیتے ہیں، اور اب میری ایف ڈی کے پیسے تو ملنے والے ہیں، تو کل ملا کر اتنا پیسہ آ جائے گا کہ اس شہر میں ایک بڑا سا مکان خرید سکیں، جس میں ہم سب لوگ مل کر ایک ساتھ رہیں گے۔ یہ بات سن کر گیتا جی کے چہرے پر مسکان آ گئی اور کہنے لگی، بات تو آپ نے بالکل ٹھیک کہی۔ پھر گوپال داس جی بولے، ٹھیک ہے گیتا، میں کل ہی گاؤں کے لیے نکل جاتا ہوں، ایف ڈی کے لیے ساری فارمیلٹیز بھی پوری کروا دیتا ہوں، اور گاؤں کا مکان اور زمین بیچنے کے لیے بھی بات کر لیتا ہوں۔ اس سب میں ایک سپتاہ تو لگ ہی جائے گا۔ پھر گیتا جی نے کہا، لیکن اگلے سپتاہ تو منّے کے جنم کی خوشی میں گھر میں پارٹی ہے۔ ارے گیتا، اگلے ہفتے تک تو میں سب کام کر کے واپس آ جاؤں گا، تم چنتا مت کرو۔ اگلے دن گوپال داس جی گاؤں کے لیے نکل گئے۔ ان کے بیٹا بہو گاؤں کا مکان بیچنے اور ایف ڈی کے پیسے آنے کی بات سن کر بہت خوش ہو گئے۔ وہ دونوں کھلی آنکھوں سے بڑے عالیشان مکان کے سپنے دیکھ رہے تھے۔ ایک دن کی بات ہے، جب گیتا جی رسوئی گھر سے کام کر کے باہر آئیں، تبھی انہوں نے منّے کے رونے کی آواز سنی۔ وہ ترنت دوڑی گئیں اور اسے اپنی گود میں اٹھا لیا۔ اچانک ان کی بہو غصے سے بولی، ماں جی، آپ نے منّے کو بنا ہاتھ دھوئے اٹھا کیسے لیا؟ کیا آپ کو اتنا بھی نہیں معلوم کہ اس سے انفیکشن ہو جاتا ہے؟ آگے سے منّے کو گود میں اٹھانا ہو تو سینیٹائزر سے ہاتھ صاف کر لیا کرو۔ گیتا جی بہو کے منہ سے ایسی باتیں سن کر استبد رہ گئیں۔ انہیں حیرانی تو اس بات کی تھی کہ ان کی بہو یہ سب باتیں ان کے بیٹے ونود کے سامنے کہہ رہی تھی، لیکن ونود نے اسے ایک شبد تک نہیں کہا۔ دھیرے دھیرے دن بیتتے گئے اور گیتا جی کی بہو پوجا اسی طرح ان کے کسی نہ کسی کام میں کوئی نہ کوئی کمی نکالتی رہتی، اور ان کا بیٹا موک درشک بن کر یوں ہی دیکھتا رہتا۔ جب منّا 1 مہینے کا ہو گیا تو ونود اور پوجا نے ایک پارٹی کا آیوجن کیا۔ پارٹی والے دن گیتا جی کی بہو پوجا ان کے پاس آئی اور کہنے لگی، ماں جی، آپ کے پاس تو کوئی اچھی سی ساڑی بھی نہیں ہے جو آپ آج پارٹی پر پہن سکیں۔ جو ساڑی آپ گاؤں سے لے کر آئی تھی وہ سب پرانے ڈیزائن کی ہیں۔ اگر آپ اپنی پرانی سی سوتی ساڑی پہن کر ہمارے مہمانوں کے سامنے آئیں گی تو ہماری کیا عزت رہ جائے گی؟ تو آپ ایک کام کیجئے، آپ آج پارٹی کے لیے میری ساڑی پہن لیجئے، لیکن سنبھال کر پہننا، کیونکہ یہ ساڑیاں میری ماں نے دی ہیں اور بہت مہنگی ہیں۔ دھیان رکھنا کہ اس ساڑی پر کوئی داغ نہ پڑے۔ گیتا جی نے کہا، ٹھیک ہے بیٹا، اگر تم کہتی ہو تو میں تمہاری ساڑی پہن لوں گی، لیکن زیادہ مہنگی ساڑی مت دینا، کوئی ہلکی سی ساڑی دینا، تبھی میں پہنوں گی۔ پوجا نے اپنی الماری میں سے ایک ساڑی نکال کر اپنی ساس کو دیتے ہوئے کہا، لو ماں جی، آپ یہ ساڑی پہن لینا۔ ایسی ساڑی تو آپ نے کبھی زندگی میں نہیں پہنی ہوگی جیسی میں آج آپ کو پہننے کے لیے دے رہی ہوں۔ بہو کی یہ باتیں گیتا جی کو من ہی من درد دے رہی تھی۔ اپنی بہو کی ساڑی پہننے کا ان کا بالکل بھی من نہیں تھا، لیکن ان کے پاس اور کوئی چارہ بھی نہیں تھا، اس لیے انہوں نے مجبوری میں بہو کی ساڑی پہن لی۔ شام کو پارٹی کے دوران ان کے بیٹا بہو سبھی مہمانوں کے ساتھ ہنسنے بولنے میں ویست تھے۔ ادھر گیتا جی بھاگ دوڑ کرتے ہوئے سارا کام سنبھال رہی تھیں۔ ان کے پتی گوپال داس جی پارٹی میں شامل نہیں ہوئے تھے، کیونکہ جس کاریہ کے لیے وہ گاؤں گئے تھے اس میں بھی 2 دن کا سمے اور لگنا تھا۔ سبھی مہمانوں کی خاطرداری کرتے کرتے گیتا جی کو تھکاوٹ محسوس ہو رہی تھی۔ اس دوران ان کا پیر رسوئی گھر کے دروازے کی چوکھٹ سے ٹکرایا اور چائے ان کی ساڑی پر گر گئی۔
اس کے بعد تو ان کے بیٹا بہو سبھی لوگوں کے سامنے اپنی ماں کو خوب کھری کھوٹی سنانے لگے۔ ایسے اپمان بھرے شبد سن کر ان کی آنکھوں سے آنسو تھامنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ وہ بنا کھانا کھائے اپنے کمرے میں چلی گئیں اور بہو کی ساڑی کو اتار کر ایک طرف رکھ دیا۔ پارٹی کے بعد انہوں نے اپنی بہو سے کہا، بہو میں کل تمہاری ساڑی صاف کر کے تمہیں دے دوں گی۔ تو پوجا غصے سے بولی، کوئی ضرورت نہیں ہے اتنی مہربانی کرنے کی، میں اپنی ساڑی کو گھر پر نہیں دھوتی ہوں، میں اپنی ساڑیوں کو ڈرائی کلین کرواتی ہوں۔ ایک ساڑی کو ڈرائی کلین کروانے کا خرچ 500 روپے آتا ہے، میں آپ کی طرح فٹیچر ساڑیاں نہیں پہنتی ہوں۔ بہو کی یہ باتیں سن کر گیتا جی سوئم کو بہت اپمانت محسوس کر رہی تھیں۔ اب ان کا اس گھر میں بالکل بھی من نہیں لگ رہا تھا۔ اگلے دن جب ان کے بیٹا بہو گھر پر نہیں تھے تب ان کے پتی کا فون آیا اور گیتا جی سے پوچھنے لگے کہ پارٹی کیسی رہی، تو گیتا جی کچھ بول نہیں پائیں۔ گیتا جی کی چپی گوپال داس جی کے من میں کئی پرشن کھڑے کر رہی تھی، تو وہ کہنے لگے، کیا ہوا بھاگیوان، تم ٹھیک تو ہو؟ وہاں سب لوگ ٹھیک تو ہیں؟ ہاں سب کچھ ٹھیک ہے، بس اب آج جلدی سے آ جائیے، مجھے آپ کے بنا یہاں اچھا نہیں لگ رہا، گیتا جی نے روندے سور میں کہا۔ اچانک گیتا جی کے منہ سے یہ بات سن کر گوپال داس جی حیران رہ گئے اور کہنے لگے، مجھے کچھ ٹھیک نہیں لگ رہا، سچ سچ بتاؤ ہوا کیا ہے؟ تب گیتا جی نے روتے ہوئے اپنی آپ بیتی انہیں فون پر بتا دی۔ یہ سن کر گوپال داس جی کو بہت غصہ آیا۔ گوپال داس جی نے ہمیشہ اپنی پتنی کے ساتھ عزت سے بات کی تھی، کبھی ان کے سوابھیمان پر ٹھیس نہیں آنے دی تھی، لیکن آج جب انہیں یہ پتا چلا کہ ان کی پتنی کو ان کے بہو بیٹے نے بھری محفل میں اتنا شرمندہ کیا، وہ بھی ایک ساڑی کی وجہ سے، تو ان سے برداشت نہیں ہوا۔ وہ سوچنے لگے کہ 2 مہینے سے میری پتنی ان لوگوں کی سیوا میں تن من سے لگی ہوئی ہے اور اس صبر کا یہ صلہ دیا بیٹے بہو نے۔ 3-4 دن بعد گوپال داس جی اپنے بیٹے کے گھر پہنچ گئے۔ وہ اپنے ساتھ ایک بڑا سا شاپنگ بیگ لے کر آئے تھے۔ انہوں نے وہ بیگ ڈائننگ ٹیبل پر رکھ دیا اور اپنی پتنی سے ملنے ان کے کمرے میں چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد جب ان کی بہو پوجا کمرے سے باہر نکل کر آئی تو اس نے شاپنگ بیگ دیکھا اور بڑے اتساہ کے ساتھ اسے کھولنے لگی۔ دیکھا تو اس میں ایک خوبصورت سی ساڑی رکھی ہوئی تھی۔ پوجا کو لگا شاید وہ ساڑی اس کا پتی ونود اس کے لیے لے کر آیا ہے۔ اسے تو ابھی تک بھنک بھی نہیں تھی کہ اس کے سسر جی گھر پر آئے ہیں، کیونکہ جب وہ آئے تھے تو پوجا اس سمے اپنے کمرے میں سو رہی تھی۔ اسے لگا کہ ونود اس کے لیے سرپرائز گفٹ لے کر آیا ہے۔ پوجا فٹافٹ سے ساڑی لے کر کمرے میں چلی گئی اور وہ ساڑی پہن لی۔ ساڑی بہت ہی سندر لگ رہی تھی اور بہت مہنگی بھی۔ پوجا سوچنے لگی کہ یہ ساڑی کم سے کم 30,000 روپے کی ہوگی۔ وہ تو ہمیشہ سے ایسی ہی ساڑیاں خریدنا چاہتی تھی۔ اس کے تھوڑی دیر بعد ہی ونود بھی آفس سے گھر آ گیا۔ اپنے کمرے سے نکل کر پوجا نے بڑی خوشی خوشی ونود کو آواز دے کر بلایا اور بولی، دیکھیے نا میں ساڑی میں کیسی لگ رہی ہوں۔ جب ونود نے اسے اس ساڑی میں دیکھا تو اس کی آنکھیں کھلی رہ گئیں اور بولا، پوجا یہ ساڑی تو بہت سندر لگ رہی ہے، لیکن تم نے کب خریدی مجھے بتایا بھی نہیں۔ یہ سن کر پوجا حیران ہوتے ہوئے بولی، کیا مطلب؟ کیا یہ ساڑی تم نہیں لائے؟ ارے کیوں مذاق کر رہے ہو؟ یہی تو رکھی تھی یہ ساڑی، دیکھو کتنی سندر ہے۔ آپ نہیں لائے تو کون لایا ہوگا؟ اسی سمے ونود اور پوجا کی باتیں سن کر گوپال داس جی اپنی پتنی کے ساتھ باہر نکلے۔ پوجا اور ونود کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ تبھی گوپال داس جی کہنے لگے، بہو وہ ساڑی ونود نہیں میں لے کر آیا تھا۔ تبھی ونود نے کہا، ارے پتا جی آپ کب آئے؟ بس بیٹا بھی تھوڑی دیر پہلے ہی آیا ہوں۔ اور بہو یہ ساڑی میں تمہارے لیے نہیں اپنی پتنی کے لیے لے کر آیا تھا۔
خیر چھوڑو بہو، مجھے لگتا ہے شاید اس ساڑی کی میری پتنی سے زیادہ تمہیں ضرورت تھی۔ مجھے معلوم ہے تمہارے پاس بہت سی ساڑیاں ہوں گی، لیکن میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ اتنی مہنگی ساڑی تمہارے پاس ایک بھی نہیں ہوگی۔ اپنے سسر کے منہ سے یہ بات سن کر پوجا کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ اسے ایسا لگا جیسے یہ ساڑی پہن کر اس نے بہت بڑی غلطی کر دی ہو۔ وہ ترنت غصے سے کمرے میں گئی اور کپڑے بدل کر اسے ساڑی کو شاپنگ بیگ میں ڈال کر واپس لے آئی، اور جیسے ہی ڈائننگ ٹیبل پر رکھنے لگی تبھی گوپال داس جی بولے، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے بہو، یہ ساڑی اب تم ہی رکھو، کیونکہ میری پتنی اب کسی کی اترن نہیں پہنے گی۔ اب ایسی ہزاروں ساڑیوں کی وہ مالکن ہوگی۔ گوپال داس جی کی یہ بات سن کر ان کا بیٹا ونود پرشن واچک نگاہ سے ان کے چہرے کی اور دیکھنے لگا۔ تبھی گوپال داس جی بولے، کیوں حیران رہ گئے بیٹا؟ پھر انہوں نے اپنے بیگ میں سے کچھ کاغذ نکالے اور ونود کے ہاتھ میں پکڑاتے ہوئے کہا، ہمارے گاؤں کو شہر سے جوڑنے والی سڑک پر میں نے اپنی پتنی کے نام پر ساڑیوں کا پورا شو روم خریدا ہے، یہ اسی کے کاغذ ہیں۔ اپنے سسر کی یہ بات سن کر پوجا کے تو ہوش ہی اڑ گئے، اور یہ بات سنتے ہی ونود بھڑک اٹھا، یا کیا بابو جی، آپ تو ہمارے مکان کے لیے پیسوں کا انتظام کرنے گئے تھے نا؟ آپ نے تو مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ پیسے آپ مجھے دیں گے، پھر یہ سب کیا ہے؟ ہاں بیٹا، لیکن اس سے پہلے میں نے اپنی پتنی سے وعدہ کیا تھا کہ میں اسے ایک سمان بھری زندگی دوں گا، اور اس کی بے عزتی کرنے کا حق میں نے آج تک کسی کو نہیں دیا ہے۔ اور بہو تم یہ قطعی مت سوچنا کہ میری پتنی مہنگی ساڑیاں نہیں پہن سکتی۔ میری اچھی خاصی نوکری تھی اور اب بھی مجھے پینشن ملتی ہے، لیکن وہ تو گیتا ہی ہمیشہ سادھارن زندگی جینا چاہتی تھی، اس لیے اس نے کبھی مہنگی ساڑیاں نہیں خریدیں۔ اپنے بچوں کی پڑھائی لکھائی میں پیسے خرچ کرنا اسے بہتر لگتا تھا، اس لیے اس نے کبھی اپنے اوپر زیادہ پیسے خرچ نہیں کیا۔ اور بیٹا ونود، یہ تو ہم لوگوں نے سپنے میں بھی نہیں سوچا تھا کہ جن بچوں کے لیے ہم لوگ زندگی بھر تیاگ کرتے آئے، وہی بچے ہمیں یہ دن دکھائیں گے۔ ارے ہم لوگ تو اپنا گاؤں کا مکان اور زمین بیچ کر سب کچھ تمہارے حوالے کر کے تمہارے ساتھ رہنے کے بارے میں سوچ رہے تھے۔ زمین تو میں نے بیچ دی، لیکن اچھا ہوا کہ مکان بیچنے سے ٹھیک 2 دن پہلے تم نے اور تمہاری پتنی نے اپنا رنگ دکھا دیا۔ بہو، اب تمہاری ساس مہنگی ساڑیاں پہنے گی، پھر تو تم اپنی ساس سے نہیں کہو گی نا کہ وہ فٹیچر ساڑیاں پہنتی ہے اور اسے مہنگی ساڑیاں پہننے کی سمجھ نہیں ہے۔ گوپال داس جی کے منہ سے یہ جواب سن کر پوجا کو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے بنا تھپڑ کھائے ہی اس کے گال پر کسی نے جھناٹے دار تماچا مارا ہو۔ اپنے پتا کی باتوں کا پوجا اور ونود کو کوئی جواب نہیں مل پا رہا تھا۔ تبھی گوپال داس جی بولے، چلو گیتا، تم اپنا سامان پیک کر لو، اب ہمیں یہاں رہنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ ہم آج ہی بلکہ ابھی اپنے گھر کے لیے نکل جائیں گے۔ ہم اپنے گھر میں بہت اچھے سے رہ سکتے ہیں۔ جاتے سمے گوپال داس جی نے ونود سے وہ کاغذ لیے اور کہا، بیٹا، تمہاری ماں نے بڑے لاڈ پیار سے تمہیں بڑا کیا تھا، تمہارے کسی شوق میں اس نے کوئی کمی نہیں رکھی، لیکن اسے معلوم نہیں تھا کہ ایک دن وہی بیٹا اس کا مذاق بنا کر رکھ دے گا۔ معاف کرنا بیٹا، تم زندگی میں تو آگے بڑھ گئے، لیکن جس کے کارن تم یہاں تک پہنچے ہو اسی کو تم نے پیچھے چھوڑ دیا۔ بہو تو پرائے گھر سے آئی تھی، لیکن تم نے تو اپنی ماں کا سنگھرش دیکھا تھا۔ ارے ایک ساڑی ہی تو گندی ہوئی تھی، تم نے اپنی ماں کی کتنی ساڑیاں گندی کی تھیں، اس کا تو اندازہ بھی تمہیں نہیں ہے۔ اتنا کہہ کر گوپال داس جی اپنی پتنی کا ہاتھ پکڑ کر گاؤں کے لیے نکل گئے۔ آج ونود اور پوجا کی نظریں شرمندگی سے زمین میں گڑی جا رہی تھیں۔ وہ دونوں پشچاتاپ کی اگنی میں جلتے ہوئے نشبد کھڑے رہ گئے۔
तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं हम अगली नई कहानी के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।